ब्रेक के बाद खुशामदीद। और खबर है लाहौर की इंसदादी दहशत गर्दी अदालत ने जिना हाउस हमला केस में गिरफ्तार 9 मुलजिमों की जमानतें मंजूर कर ली हैं। अदालत का सनम जावेद, रुबीना जमील समेत दीगर कारकुनान को रिहा करने का हुक्म। मजीद जानते हैं नुमाइंदा ARY आबिद खान से। आबिद बताइए। दहशत गर्दी अदालत ने आज जो है वो जिना हाउस हमला केस के मुलजिमान की जमानत की दरख्वास्त पर समाप्त और अदालत ने 9 मुलजिमान की जो जमानत की दरख्वास्तें हैं वो मंजूर करते हुए उन्हें रिहा करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने 1-1 लाख रुपए के मचल की जमा करवाने का भी हुक्म दिया और इस मचल को केवल रिहा करने की हदायत की है। अदालत ने सनम जावेद, रुबीना जमील, अफशा तारिक, आशमा शुजा और इसके अलावा जो है वो शाह फैसल अख्तर, कासम अली, हसनैन कादरी समेत दीगर मुलजिमान की जमानतें मंजूर की। तामीर के साथ साथ मैं ये बताता चलूं कि 39 दीगर जो मुलजिमान थे जिनकी जानिब से जमानत की दरख्वास्तें दायर की थी, अदालत ने वो जमानत की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी हैं। ताहम 9 मुलजिमान की जमानतें मंजूर कर दी गई हैं। बहुत शुक्रिया आबिद खान। और 1 अक्टूबर से पेट्रोल की कीमत में कमी आ जाएगी, बिजली भी सस्ती होगी। निगरां वजीर सनत गौहर एजाज ने महंगाई के सताए और टैक्सेस के बोझ तले दबे आवाम को आस दिला दी। बोले डॉलर की कदर में इजाफे से महंगाई बढ़ी, मुल्क ट्रैक पर आ चुका, करेंसी डी वैल्यू करना गलत फैसला था। बरामदात बढ़ने के बजाय $5 अरब की कमी हुई। निगरां वजीर ने गैस की कीमतों में इजाफे का इंदिया भी दे दिया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा डॉलर जल्द $250 तक आ जाएगा। करेंसी स्टेबल आई है तो इसके रिजल्ट अब आपके सामने आना शुरू हो जाएंगे। पेट्रोल की कीमतें जो बढ़ी करेंसी बढ़ने की वजह से, मुझे पूरी उम्मीद है पहली तारीख को आपको पेट्रोल की कीमतों की भी खुशखबरी आएगी। आपको बिजली की कीमतें बढ़ी, मुझे पूरी उम्मीद है कि करेंसी कंट्रोल हो रही है और अपनी रियल वैल्यू की तरफ आ रही है। कोई वजह नहीं थी कि 160 रुपए का डॉलर 286 होता या 305 होता, जिसकी वजह से हमारी पूरी कौम को ये महंगाई का सामना करना पड़ा। एक्सपोर्ट तो 20% घट के करेंसी की वजह से एक्सपोर्ट बढ़ती है। एक्सपोर्ट तो $32 बिलियन की $27 बिलियन रहेगी। $5 बिलियन घट के ही हमारा मुल्क दोबारा रास्ते पे। हम सब जिद करेंगे कि हमें $4 की गैस चाहिए, तो वो तो है नहीं। ये नहीं हो सकता कि $17 में खरीद के $4 की दे दें। जल्दी आपको खुशखबरी मिलेगी। SIFC के अंदर पाकिस्तान में सऊदी अरेबिया और UAE से बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट्स आने लगी। $25 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है, $50 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है। तमाम डिस्कशन चल रही हैं और आपके सामने आ जाएगी। रानीपुर की फातिमा के कत्ल पर SHO का मुबैना तौर पर इंसानियत सोज रवैया। फातिमा की वालिदा ने बताया, SHO ने कहा बेटी मरकर तुम्हारे लिए सोने की मुर्गी बन गई। SHO पीरों का आदमी है, कत्ल और अगवा की धमकियां देता है। निगरां वजीर दाखिला ने SHO के खिलाफ कार्रवाई की यकीन दहानी कराई थी। मूंखे खणाइण जी ऐं मूंखे माराइण जी धमकी ॾेई वियो आहे। मां हिन खां ड्रिजां थी ऐं मुंहिंजे फातिमा खे बि लफ़्ज़ ॻाल्हाए वियो आहे त इहो फड़ण जे लाइ सोन जी मुर्गी आहे। मां फातिमा ते इहे लफ़्ज़ कान संदसि, मूंखे गनी दायो ते नथो खपे SP, हे पीरनि जो माण्हू आहे। और फातिमा की वालिदा की अपील पर SSP का एक्शन, SHO गनी दायो को मुअत्तल कर दिया गया। तहकीकात के लिए इमदाद सोलंगी को तफ्तीशी अफसर मुकर्रर किया गया है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने गिरफ्तार मुलजिम पीर फयाज शाह को 5 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिम के खिलाफ एक और पर्चा कट गया जिसमें पीर फयाज शाह समेत 8 अफराद को नामजद किया गया है। और खबर है कराची से, जहां पुलिस एहलकारों की संगीन गलती, कीमती जान निगल गई। और अंगी टाउन में एहलकारों की फायरिंग से कार सवार जाँ बहक हो गया। DIG वेस्ट कहते हैं कार सवार शख्स को रुकने का इशारा किया, न रुकने पर पुलिस एहलकारों ने टायर पर गोली चलाई जो ड्राइवर को जा लगी। पुलिस का दावा है कि कार में भारी मिकदार में छालिया स्मगल की जा रही थी। फायरिंग करने वाले 4 एहलकारों को हिरासत में ले लिया गया। लवाहिकीन कहते हैं गाड़ी ना रोकने पर जान से मारना कहां का इंसाफ है। वो इंसान था, कोई बकरी तो नहीं था जिसे इस तरह मार दिया गया। गोली तो पुलिस वाले ने मारी। मोटरसाइकिल पे 4 बंदे थे, 4 सवार थे, 4 पुलिस वाले थे। उसने पीछे से आके बताया, हमने रोका है। के बाद बताया वो नहीं रोका है, हमने मारा। अभी गाड़ी गोली तो तुम नहीं मार सकता, इस तरह तो नहीं, इंसान है, बकरी तुम ही है। और कराची के इलाके शाह फैसल कॉलोनी में शम्मा शॉपिंग सेंटर के करीब डाकुओं की लूटमार। नौजवान 2 मोबाइल फोन, नकदी और मोटरसाइकिल से हाथ धो बैठा। मजीद क्या तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे सलमान लोधी से। जी सलमान, आगाह कीजिएगा। देखिए, शाह फैसल 2 नंबर का ये इलाका है। जूस खरीदने आने वाले नौजवानों से लूटमार की गई है। मोटरसाइकिल पर सवार 2 मुसल्लह डकैतों ने शहरी से मोबाइल फोन छीना, रकम छीनी, उसके बाद उसकी मोटरसाइकिल भी छीनकर फरार हो गए। CCTV फुटेज सामने आ गई है। मुतासरा शहरी की जानिब से पुलिस को भी दरखास्त दे दी गई है। पुलिस कहती है फुटेजेस की मदद से इनकी शनाख्त और गिरफ्तारी की कोशिशें कर रहे हैं। और डकैती का ये वाकया शम्मा शॉपिंग सेंटर के करीब पेश आया। बहुत शुक्रिया सलमान लोधी।
सिक्योरिटी इदारों की बड़ी कामयाबी। कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए भत्ता लेने वाले सरगर्म अरकान को खुफिया इत्तला की बुनियाद पर गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार अरकान ने भत्ता लेने के तरीकाकार के हवाले से बड़े इंकशाफात कर दिए। गिरफ्तार अरकान मुख्तलिफ तरीकों से कालादम टीटीपी को भत्ताखोरी में मुआवनत फराहम कर रहे थे। गिरफ्तार मुलजिमान ने कालादम टीटीपी के कमांडर्स की अफगानिस्तान में मौजूदगी की भी तस्दीक की। मुलजिम ने बताया टीटीपी कमांडर अब्दुल राजिक इस वक्त अफगानिस्तान में है। دمانو مالمگیر ده و دی پلور دون میغا ده و داره بازار که مود اصلی دکان ده تقریبا 10-15 سالی وشولو टी टी पी کمانډر عبدالرازق د په ځنګلي کې ډېر کورونه سی وکړو چې بیا وارث مول راغله دکان لا او د مونم نمبر واغسته خپل نمبر یې راکړه هغه لاړ افغانستان نه به مال به په ورسته وکړه به تاو کړه چې مال دی داود نمبر راولګه بیا تر هغه کړه به تاو کړه چې د اسلام شاه نمبر راولګه ام رولا غلی به بات کرته وی چې مول دی کور ویډیو غونډه درولاګه ام رولا غلی نو د دې بسود ډیماند کړو چې به ملم دمکی راغولې چې مال کار نه کوي نو خیر بدینی انګلی کې صرف امداد مشر امداد عبدالرازق ته چې سورم کورونه کې سورم وردتونه کې ټول امداد کوي زمانوم د رحمت الله تو هارد روډ باندې سره هاورا حجیان سپر سٹور ودې کې سرجی زلاړم غریبی و مجبوری و دیل لاړم سرجی او سره زپ 10,000 تنها باندې اور اسلام آباد پولیس نے کھنا پل پہاڑی اور راولپنڈی کے قریب سے 2 دہشت گرد گرفتار کر لیے۔ ابتدائی تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ دہشت گرد بھارتی خفیہ ایجنسی را سے فنڈنگ حاصل کرتے تھے۔ گرفتار ملزمان معید احمد اور مہران یونس کا تعلق گوجر خان سے ہے۔ پولیس کا کہنا ہے ملزمان تخریب کاری کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ ملزمان مذہبی، سیاسی اور دیگر شخصیات کی ریکی کا کام کرتے ہیں۔ گرفتار دہشت گردوں سے بارودی مواد اور اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ ملزمان پر انسدادی دہشت گردی اور ایکسپلوسو ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ 2 ملازمتیں کر کے بھی گزارا نہیں ہو رہا۔ دال، سبزی، گوشت، چینی، آٹا، جس چیز کو بھی ہاتھ لگاؤ کاٹنے کو دوڑ رہی ہے۔ مہنگائی کے مارے عوام بلبلا اٹھے، کہتے ہیں گھر کا کرایہ، ٹرانسپورٹ، بجلی، گیس کے بھاری بل، ہم پر تو 2 وقت کی روٹی بھی حرام ہو گئی۔ اتنی مہنگی ہو گئی ہے، بندے کے بارے میں نہیں ہے۔ کھانے پینے کی چیزیں تو اتنی بڑھ گئی ہیں، پیٹرول بھی اتنا بڑھ گیا، غریب بندہ کہاں سے پورا کرے؟ نوکری کرنے کے بعد بھی بھائی صبح 4 گھنٹے بائکیں چلاتے ہیں، 5 گھنٹے جب جا کے کہیں کچھ، وہ بھی بس صرف آسرا ہوتا ہے، صحیح کوئی گزارا نہیں ہوتا۔ یہاں ہم لوگ 500 میں جاتے تھے، 1100 میں جا رہے ہیں، ہم غریب تو ہم بیچ میں مر رہے ہیں نا۔ میرے 2 بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، ان کا کیا ایسا خرچہ کرے؟ تنخواہ پوری کی پوری بجلی کے بلوں میں چلی جاتی ہے۔ مہنگائی تو ڈبل سے ٹرپل چوکل ہو گئی ہے، ہر بندہ ہی مہنگائی سے تنگ ہے، کوئی بندہ خوش نہیں ہے۔ سبزی کے ریٹ دیکھ لیں، آٹا، چینی، دالیں، اس کے علاوہ گوشت کا ریٹ دیکھ لیں کہاں پہ پہنچ گئے۔ سب کچھ مہنگا ہو گیا، مطلب ڈبل سے ٹرپل چلا گیا اوپر۔ عام بندہ گزارا کر رہا ہے، وہی جانتا ہے، اس کا اوپر والا رب جانتا ہے۔ آٹا، گھی، چاول، دالیں، سبزی، ہر چیز مہنگی ہے، انتہا ہوگی مہنگائی کی۔ ہر چیز کو آگ لگی ہوئی ہے، نہ کوئی غریب آدمی پھل کھا سکتا ہے، نہ کوئی سبزی کھا سکتا ہے، 2 وقت کی روٹی جو ہے نا وہ بھی تنگ ہوگی۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ بریک کے بعد خوش آمدید۔ الیکشن کمیشن نے نئے فارم سمیت الیکشن رولز میں 18 ترامیم تجویز کر دی۔ الیکشن کمیشن اعلامیے میں کہا گیا ہے الیکشن رولز میں ترامیم پر اعتراضات 7 اکتوبر تک جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ امیدواروں کو الیکشن اخراجات کے لیے الگ بینک اکاؤنٹ کھولنا ہوگا، مشترکہ اکاؤنٹ قابل قبول نہیں ہوگا۔ امیدوار انتخابی مہم پر مالی اخراجات کی تفصیل خود فراہم کرنے کا پابند ہوگا۔ الیکشن سے متعلق پٹیشن 1 لاکھ روپے کے عوض فائل کی جا سکے گی۔ الیکشن کمیشن کیس پر 180 روز میں فیصلہ سنائے گا۔ سماعت میں 3 روز سے زیادہ کا التوا نہیں ملے گا۔ دوران سماعت التوا مانگنے پر 10,000 سے 50,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ جرمانے حکومتی خزانے میں جمع ہوں گے۔ رات 2 بجے تک رزلٹ میں تاخیر پر آر او فوری الیکشن کمیشن کو آگاہ کرے گا۔ آر او نتائج کے لیے فارم 47، 48 اور 49 خود مرتب کر کے سیل کرے گا۔ کینیڈا میں سکھ رہنما کا قتل، عالمی برادری نے بھارت کو خبردار کر دیا۔ نئی دہلی تحقیقات میں تعاون کرے، ملوث بھارتی حکام کا احتساب کیا جائے۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کہتے ہیں شواہد کئی ہفتے پہلے نئی دہلی کو دے چکے ہیں۔ بھارتی ٹی وی چینل پر کینیڈا کو ایٹمی حملے کی دھمکی۔ ارنب گوسوامی کے چینل ریپبلک پر ایک تجزیہ کار نے کہا کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی حیثیت کیا ہے؟ انڈیا سے 10 سب مرین جائیں گی اور کینیڈا پر نیوکلیئر حملہ کر دیں گی۔
یہ چیز اپنے لاجیکل اینڈ تک جانی چاہیے ایسکلیٹ ہو کر، یہ نہیں کہ بیچ میں ختم کر. مسٹر ٹروڈو تم کیا ہو؟ آج ہماری 10 سب میرین ہندوستان سے جائیں گی، تم کو نیوک کر دیں گی کینیڈا میں. تمہاری ہستی کیا ہے؟ اور بندر کے ہاتھ میں ماچس کی یہ تازہ ترین مثال آپ نے ملاحظہ کی. بھارتی ٹی وی چینل پر کینیڈا کو ایٹمی حملے کی دھمکی دی گئی. ارنب گوسوامی کے چینل ریپبلک پر ایک تجزیہ کار نے کہا کہ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی حیثیت کیا ہے. یہ چیز اپنے لاجیکل اینڈ تک جانی چاہیے ایسکلیٹ ہو کر، یہ نہیں کہ بیچ میں ختم کر. مسٹر ٹروڈو تم کیا ہو؟ آج ہماری 10 سب میرین ہندوستان سے جائیں گی، تم کو نیوک کر دیں گی کینیڈا. پہلے دن ہی خریدیں گے نیا آئی فون. دبئی والوں کو چڑھ گیا جنون. ہزاروں لوگوں نے دبئی کے شاپنگ مالز پر دھاوا بول دیا. پہلے تو لمبی قطاریں لگی، لیکن جب سٹور کھلا تو سیکیورٹی والوں کی دوڑیں لگ گئیں. دھکم پیل اور بھیڑ کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا. نئے آئی فون کی قیمت 4,000 درہم یعنی 3.25 لاکھ پاکستانی روپے تک ہے. اس وقت یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ مناظر ہیں آئی فون خریدنے کے لیے. دبئی والوں کو چڑھ گیا ہے جنون. ہزاروں لوگوں نے دبئی کے شاپنگ مالز پر دھاوا بول دیا. لمبی قطاریں لگیں، لیکن جیسے ہی سٹور کھلا تو مناظر آپ کے سامنے ہیں. سیکیورٹی والوں کی دوڑیں لگ گئیں، دھکم پیل ہوئی، بھیڑ کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا. نئے آئی فون کی قیمت کی اگر آپ کو بتائیں تو 4,000 درہم اس کی قیمت ہے، یعنی 3.25 لاکھ پاکستانی روپے. مزید خبریں بھی ہوں گی اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. مہنگائی کا توڑ. کراچی کے ایک اسپتال نے عملے کے گھر والوں کے لیے بھی روزگار کا راستہ نکال دیا. اسپتال نے ایک ہال ملازمین کی بیویوں اور بچیوں کے لیے مختص کر دیا. اس ہال میں وہ اپنے گھریلو دستکاریوں کی نمائش کر سکیں گی. انور خان کی رپورٹ. کراچی کے نجی اسپتال کی انتظامیہ نے بڑھتی ہوئی مہنگائی کے پیش نظر اپنے ملازمین کی گھریلو خواتین اور ان کی بچیوں کے لیے روزگار فراہم کرنے کا پروجیکٹ تیار کر لیا ہے، جس کے تحت اب اسپتال میں ملازمین کے اہل خانہ بھی معاشی مشکلات کے حل میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے. ہاسپٹل اپنی طرف سے جو ہمارے امپلائیز ہیں ان کی بیگمات کے لیے، ان کی بیٹیوں کے لیے کہ آپ کوکنگ کلاسز کر لیں یا آپ سلائی وغیرہ کی نیٹنگ کی کلاسز کر لیں، یا جیسے آج کل جوان لڑکیاں چاہتی ہیں کہ بیوٹی پارلر کی کلاسز کر لیں. اس کا خرچہ پوری طرح اسپتال برداشت کرتا ہے. نجی اسپتال کی انتظامیہ نے اپنے ملازمین کی معاشی طور پر مستحکم کرنے کے لیے ان کی گھریلو خواتین کو روزگار کے مواقع فراہم کیے ہیں. اس پروجیکٹ کے تحت پہلے مرحلے میں اسپتال ملازمین کی خواتین کی تیار کردہ تمام ملبوسات نہ صرف فروخت ہو گئے بلکہ نئے آرڈر موقع پر مل گئے. نہ صرف امپلائیز بلکہ امپلائیز کے گھر میں جو خواتین ہیں ان کو یہ سہولت مہیا کی گئی ہے کہ وہ یہاں آئیں، اگر اپنا کام ڈسپلے کریں. ہمارے ذہن میں یہ آیا کہ ان کے گھر میں جو ان کی خواتین ہیں جو کہ گھر میں موجود ہیں اور ان کو کوئی ہنر آتا ہے تو کیوں نہ ہم ان کو سامنے لے کے آئیں. ان کو گھر بیٹھے ایک ہنر کی وجہ سے ان کو ایک اپنی انکم سپورٹ مل جائے گی. منتظمین کے مطابق اس پروجیکٹ کے تحت اسپتال انتظامیہ اس پروجیکٹ میں حصہ لینے والی خواتین کی مالی معاونت بھی کرتی ہے. کیمرہ مین محمد حنیف کے ساتھ انور خان، ARY نیوز، کراچی. پشتون ثقافت کا عالمی دن جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. ہر طرف پشتون ثقافتی پگڑیوں کی بہار نظر آئی. کوئٹہ سے عبداللہ مقصی کی رپورٹ. دنیا بھر میں بسنے والے پشتونوں نے اپنی ثقافت کا دن جوش و جذبے سے منایا. کسی نے پشتون ثقافتی لباس پہن کر ثقافتی جذبات ابھارے تو کسی نے واسکٹ، چادر اور ٹوپی کے ذریعے ثقافت کو اجاگر کیا. پشتون ثقافتی پگڑیوں کی تو جیسے بہار آئی ہو. پشتون کلچر ڈے اصل میں ہماری ثقافت ہے. ہمارے آبا و اجداد سے ہماری یہ ثقافت آج آ رہی ہے اور ہم اسے فالو کر رہے ہیں. پشتون کلچر ڈے جو ہمارا ایک ثقافتی دن ہوتا ہے وہ ہر سال 23 سپتمبر کو منایا جاتا ہے. صوبہ دارالحکومت کوئٹہ میں پشتون یوم ثقافت کی مرکزی تقریب میٹروپولیٹن کارپوریشن کے سبززار پر منعقد ہوئی. مختلف جو ثقافتی ڈریس ہے وہ زیب تن کیے ہوئے ہیں اور یہاں پر ایک میلے کا سا سما ہے اور سارے لوگ جو ہے اس دن کو بڑے جوش و خروش سے منا رہے ہیں. صوبے کے پشتون اضلاع میں بھی یوم ثقافت کی مناسبت سے تقاریب منعقد ہوئی. کیمرہ مین شہید لودھی کے ساتھ عبداللہ مقصی، ARY نیوز، کوئٹہ. اور کراچی میں ہاتھ سے بنی جیولری مقبول ہو رہی ہے. تقریب کوئی بھی ہو، خواتین ہاتھ سے بنی جیولری شوق سے استعمال کر رہی ہیں. عشرت خان کی رپورٹ. خواتین کی تیاری جیولری کے بغیر ادھوری. گولڈ اور چمکتی جیولری اب بن گئی ماضی کا حصہ.
क्योंकि खवातीन की अव्वलीन तरजीह अब हाथ से बनी ज्वेलरी है। खास तौर पे मैं अपनी वाइफ के लिए लेने आया, अपनी सिस्टर के लिए, अपनी मदर के लिए। आजकल गजरे बहुत ज्यादा चल रहे हैं आर्टिफिशियल, क्योंकि अगर आप रियल लेते हो तो वो ज्यादा मतलब इतनी दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाते, फौरन ही खराब हो जाते हैं। मेरे घर में इवेंट है तो बहुत सादा किस्म की ज्वेलरी लेने आई हूँ। हैंडमेड ज्वेलरी का ये कि अगर आपने एक दफा ले भी लिया, आपकी इन्वेस्टमेंट हो गई, तो आप 2-3 जगह उसको पहन सकते हैं। रंग बिरंगे कपड़ों, गोटा किनारी और फूलों से बनी ज्वेलरी हर किस्म की तकरीबात में खूब मकबूल है। मेरे पास बहुत सारी किस्म की ज्वेलरी वगैरह है। ज्यादातर मेरे पास चीजें ना हैंडमेड चीजें ही होती है, तो ये ट्रेडिशनल वगैरह मेहंदी माइयों में ये सब है ना अच्छी होती है और ये चलनी होती है बहुत ना। हाथ से बनी ये ज्वेलरी न सिर्फ खूबसूरत बल्कि सस्ती होने की वजह से भी खूब पसंद की जा रही है। उम्र की चाहे 21वीं बहारें हों या फिर 50वीं, खवातीन में हाथ से बनी ज्वेलरी का इस्तेमाल लाजमी समझा जाता है। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ इशरत खान, ARY न्यूज, कराची। और दस्तकारी के माहिर हुनरमंदों की हौसला अफजाई के लिए इस्लामाबाद में हैंडमेड क्राफ्ट की नुमाइश सजाई गई, जिससे रिपोर्ट कर रही हैं फातिमा बतूल। दस्तकार अपनी दस्तकारी की वजह से दुनिया भर में मशहूर हैं। इस्लामाबाद के शॉपिंग मॉल में इन दस्तकारों के काम की खूबसूरत नुमाइश सजाई गई है। आइए आपको भी इस नुमाइश का अहवाल दिखाते हैं। ये मेरी फेवरेट चीजें हैं, इसमें क्रोशे की भी चीजें हैं और ये सारी पॉटरी मुझे बहुत अच्छी लगती है। कल्चरल की चीजें देख सकते हैं, हम ले सकते हैं अपने घर डेकोरेट करने के लिए। जब देखा कि दुनिया में सोप पे आर्ट बन रहा है तो इस चीज ने मुझे इतना अट्रैक्ट किया कि मैं सारे काम छोड़ के इस पे लग गई। ये खुद से अंदर से उसके हैं चमड़े के हैं, लेकिन ये जो बाहर है ये चांदी है। चांदी से तैयार करदा मुल्तानी खुस्से हो, ज्वेलरी हो, मलबूसात हो या फिर आर्ट से तैयार करदा फन पारे, इस नुमाइश में हर दस्तकार का उम्दा काम अपने मिसाल आप है। कैमरामैन मुबशर नजर के साथ फातिमा बतूल, ARY न्यूज़, इस्लामाबाद। और सब्ज चाय कोयटा की सकाफत का हिस्सा है। खास सब्ज चाय न सिर्फ घरों में पी जाती है बल्कि इससे होटलों, चाय के ढाबों और बैठक में भी मेहमानों की तवाज़ु की जाती है। अक्सर लोगों का मानना है कि सब्ज चाय का इस्तेमाल बेशुमार बीमारियों का तोड़ है। मौसम ख्वाह कोई भी हो, मगर कहवा कोयटा का रिवायती मशरूब समझा जाता है। सब्ज चाय पीने वाले कोयटा के शहरी सारा दिन सब्ज चाय की चुस्कियां लेते और दिन भर की मसरूफियात में भी हशाश बशाश नजर आते हैं। जब ये चाय पी लेते हैं सब्ज वाला तो हमारा मूड जो है बहुत अच्छा हो जाता है, तो इसलिए ये सब्ज चाय का फायदा बहुत ज्यादा है। अगर इसमें थोड़ा बहुत जो है अदरक भी डाल देवे और पुदीना भी डाल देवे तो और इसका मजा भी बढ़ जाएगा। तिब्बी माहिरीन हाई ब्लड प्रेशर, जहनी दबाव से निमटने और स्किन की खूबसूरती के लिए भी सब्ज चाय तजवीज़ करते हैं। जो ग्रीन टी होती है वो एंटीऑक्सीडेंट होती है और सबसे अच्छी ये चीज़ है कि ये मुख्तलिफ बीमारियों में काम आती है। जो पेशेंट हार्ट के पेशेंट होते हैं, शुगर के पेशेंट होते हैं, जिनको इंडाइजेशन होती है, ये उसको कोलेस्ट्रॉल को बर्न करने के लिए और शुगर को डिसॉल्व करने के लिए यूज़ की जाती है। सब्ज चाय जिस्म में मौजूद मुज़र सेहत मादों के खराज और मजमूई सेहत को बरकरार रखने में मदद फराहम करती है। कोयटा वाले अपने मेहमानों की तवाज़ा भी सब्ज चाय पेश करके करते हैं। ये एक जानिब रिवायत तो दूसरी तरफ बेशुमार फादियत की हामिल है। कैमरामैन अमीनुल्लाह मैंगल के साथ अतिया अकरम, ARY न्यूज़, कोयटा। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।